बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्रिकेटर पीके पर नियाज़ बालम हाजिर है। सब एशिया कप के हवाले से अभी तक वो जो एक अलाव दहका था वो ठंडा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि फैसला भी हो चुका है कि सुपर फोर में इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश और श्रीलंका की टीमें पहुंच चुकी हैं। और इस हवाले से यानी सैटरडे को पहला मैच बांग्लादेश और श्रीलंका के माबैन होना है, और रिवायती हरीफों पाकिस्तान और भारत की टीमों के माबैन इस सुपर फोर के मरहले का दूसरा मैच वो इतवार के रोज़ खेला जाएगा। गो कि यूएई में तो जुमे के रोज़ छुट्टी होती है, और जो वर्कर्स हैं वहाँ, जो मज़दूर तबका है उनको, लेकिन चूँकि ये मैचेस रात में होते हैं तो सारा दिन मजदूरी करके फिर शाम में ये लोग जो है वो क्रिकेट के मैचेस देखने के लिए आते हैं। तो इंडिया की टीम ओमान जैसी एक कमज़ोर टीम के ख़िलाफ़ ये कुदरत का इंसाफ है कि एक चीटी जो है उसके मुकाबिल ख़ुद को हाथी समझने वाले क्रिकेट के हाथी इंडिया की टीम का आलम यह है कि इनकी टीम के किसी एक बैट्समैन ने 50 रन नहीं किए, और मिला जुला के 10 ओवर्स में इनके 100 रन्स थे, और 20 ओवर्स के अख्ताम पर इनका टोटल बना 188। तो जनाब बहुत शाबाश ओमान की टीम को, वो कि अब वो एशिया कप से बाहर हो चुकी है मौजूदा इस एशिया कप से, और सुपर फोर के मरहले में नहीं जा सकी। मगर इंडिया की बैटिंग को उन्होंने ज़रूर काबू किया। सिर्फ 188 रन उन्होंने बनाने दिए। हालांकि लग ये रहा था कि जैसे 10 ओवर्स में 100 रन हो गए थे, तो अगले 10 ओवर में 120 रन तो कम से कम ज़रूर होने चाहिए थे। लेकिन ओमान के आमिर कलीम और फैसल शाह और इन लोगों को बहुत शाबाश हो कि उन्होंने इंडिया की बैटिंग को उस तरह से जम कर नहीं खेलने दिए जैसे कि तवक्कुआत की जा रही थी। अब जवाबी बैटिंग में भी 12 ओवर्स के अख्ताम पर कोई 80 रन बना चुकी है ओमान की टीम, और सिर्फ एक विकेट गिरी है। तो इसका मतलब कि यहाँ पे भी वो बहुत स्ट्रॉन्ग आ रहे हैं, और तवक्कुआत के बरखिलाफ वो दांत खट्टे कर रहे हैं भारत के। अब भारत की तरफ मैं आना चाहता हूँ। जो पाकिस्तान और भारत का मैच हुआ उसमें एंडी पाइक्राफ्ट को एज मैच रेफरी थे वो एंडी पाइक्राफ्ट इसमें, और एंडी पाइक्राफ्ट के हवाले से पहले ही से बहुत से शिकूक व शुबहात हैं। और जैसे कि मंसूर अली ख़ान के प्रोग्राम में बात हो रही थी दोनों के दरमियान में, रमीज़ राजा और मंसूर अली ख़ान के माबैन, तो उसमें जो मंसूर अली ख़ान की सवालात के जवाब देते हुए रमीज़ राजा बता रहे थे कि कोई 90 मैचेस में पाकिस्तान और इंडिया के को एंडी पाइक्राफ्ट मैच रेफरी रहे हैं। तो इसमें क्या चीज़ जो है वो छुपी हुई है, ऐसा मकसद है आईसीसी का, क्यों वो इंडिया और पाकिस्तान के मैच में मैच रेफरी एंडी पाइक्राफ्ट को ही लगाते हैं? ये वजूहात भी जो है ये हल तलब हैं, जवाब तलब हैं। लेकिन मैं थोड़ा आपको सुनाना चाहता हूँ कि रमीज़ राजा ने मंसूर अली ख़ान को इस टीम के हवाले से क्या बातें की। उन्होंने इस टीम को क़त्अन गैर मौसर करार दिया। वो इस टीम की कारकर्दगी से या फॉर्मेशन से ही राज़ी नहीं है। सलमान आगा से भी वो हरगिज़ खुश नहीं हैं। फिर उसके बाद में बाबर आजम के हवाले से भी उन्होंने बात की है, और इस मसले पे जो हैंडशेक और एंडी पाइक्राफ्ट से होते हुए मैच के ताख़ीर से शुरू होने तक, और पाकिस्तान की धमकी दे देने की अगर एंडी पाइक्राफ्ट को नहीं हटाया जाता तो पाकिस्तान बायकाट कर देगा इस एशिया कप 2025 का। इस हवाले से बहुत सारी गुफ्तगू की। पहले आप उनके पॉइंट सुन लीजिए, फिर उस पर हम बात करते हैं। नहीं, मेरी तो इसके ऊपर देखें, टेक जो है ना ऑन द गेम इज़ इन ब्लैक एंड वाइट। ठीक है। सो ये जो बिहाइंड द सीन्स कई दफ़ा जो है ना आपके ग्रे एरियाज़ भी आते हैं जो कि डिस्कशन के ऊपर आते हैं, स्ट्रैटेजी बनती है। तो पॉलिटिक्स क्रिकेट में भारत तो लेके आ ही गए हैं, सो आपको भी अपना एक पॉलिटिकल हैंड खेलना था, जो कि आई थॉट कि सक्सेसफुली खेला गया। क्योंकि मैं हमेशा ये समझता हूँ कि आपको जब भारत को जवाब देना है ना, तो वो आपको बैट और बॉल के साथ देना। ठीक है। सो इसलिए कि अदरवाइज वो आपको घास नहीं डालते हैं। और मैं हमेशा जब ये अपनी चेयरमैनशिप में जब बाबर आजम कप्तान था, तो एवरी टाइम ही वुड वॉक इन, मैं उसको एक ही चीज़ कहता था। मैंने कहा देखो, तुम्हारे साल के बाद ये मैच हो रहा है, हमारी सारी क्रिकेट सिस्टम का निचोड़, तुम्हारा टैलेंट, तुम्हारी टीम का टैलेंट एक मैच पे मुनहसर है। ठीक है। सो तुम अगर भारत को, इंडिया को हराओगे तो तभी पता चलेगा उन्हें कि हम कितने पानी में हैं। बट एनीवे, इस वक्त वो हालात जो है वो टीम के तो तशवीशनाक हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है। बट इसमें देखे ना, मेरा इसमें टेक ये था कि जो एंडी पाइक्राफ्ट है, और मैंने वैसे ही ऑफ द कफ बात की, मैंने कहा
مجھے ایسا لگتا ہے جتنی دفعہ میں نے ٹاس کیا انڈیا کے میچ میں یا جتنی دفعہ انڈیا پاکستان کا میچ, یہ ہر دفعہ میچ ریفری ہوتے ہیں اور پتہ یہی چلا کہ ڈیٹا بتا رہا ہے کہ 90 ٹائمز انڈیا کے میچ میں وہ میچ ریفری 90 ٹائمز. سو ایک طرح سے ایک باعث سے ڈیولپ ہو جاتا ہے نا پھر, تو پھر آپ کو انگلی اٹھانے کا بھی موقع ملتا ہے. سو مجھے زیادہ پرابلم یہ نہیں تھی کہ ہینڈ شیک ہوا یا نہیں ہوا منصور, مجھے پرابلم یہ تھی کہ پوسٹ میچ جب ہو رہا تھا پریزنٹیشن, اس پہ ایک پولیٹیکل ریٹورک کریٹ ہوا اور وہ پھر آپ کہیں پہ بھی جا سکتا ہے وہ. جی, تو آپ نے سنا کہ کس طرح سے رمیز راجہ, سیم وہی بات ہے جو میں اس سے پہلے بھی کر رہا تھا اور اس سے پہلے میں نے اپنے ولاگز میں بھی کی, اپنے اس سے پہلے جو ویڈیوز آپ نے دیکھی ہیں ان میں بھی مینوان اسی طرح کی باتیں ہوئیں. پاکستان میں عوامی تاثر یہی ہے کہ لوگ سلمان علی آغا کی کپتانی سے ایون ان کے گیم سے بھی اس قدر مطمئن نہیں ہیں. اور پاکستان میں جو بھی کرکٹ کا دیوانہ ہے, جو کرکٹ کو سمجھنے والا ہے, وہ اس کا اولین سوال ہے وہ یہی ہے کہ بابر اعظم کو کیوں ہٹایا گیا. ماڈرن ڈے کرکٹ کی بات کر کے ان کو اسٹرائک ریٹ کی بات کرتے ہیں, وہ جس سلو کھیلتے ہیں, یعنی یہ تمام جو الزامات کل بابر اعظم پہ لگاتے رہے, آج اس تمام جو ہے صورتحال وہ اس کی بین صورت نظر آتی ہے سلمان آغا کے کھیل میں بھی. تو کیا آپ نے کھویا اور کیا پایا؟ میں تو یہ کہوں گا کہ آپ نے بابر اعظم جیسا ہیرا کھو دیا. میں سلمان آغا کے بھی خلاف نہیں ہوں, میں سمجھتا ہوں سلمان آغا بہت اچھا پلیئر ہے اور صرف بابر اعظم کی پسندیدگی کے لیے ہم سلمان آغا کو بھی نظر انداز نہیں کر سکتے, لیکن کرکٹ کو کرکٹ کی طرح سے لینا چاہیے اور یہ دیکھنا ہوگا کہ پاکستان کی ٹیم کے حق میں کیا ہے. پاکستان کی ٹیم کے حق میں بابر اعظم کا ٹیم میں ہونا اور ایز کیپٹن ہونا, یہی جو ہے وہ سود مند نظر آتا ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان اور یو اے ای کے مابین میچ کھیلا گیا انڈیا اور پاکستان کے میچ کے بعد, اس میں پوسٹ میچ گفتگو کرتے ہوئے جو میں نے اس پہ لاسٹ ویڈیو میں بھی بات کی تھی, جو مڈل اوورز اور مڈل آرڈر کی بات کی تھی سلمان آغا نے, سابق کپتان مصباح الحق نے بھی اس حوالے سے جو ہے وہ آڑے ہاتھوں لیا ہے. لیکن یہ تو ہماری آپس کی باتیں ہیں, ہم اپنی ٹیم کی بہتری کے لیے ایک دوسرے سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں, مگر ازلی دشمن میں سبحان کر مشرا کی یہاں بات کرنا چاہتا ہوں. انتہائی ناپاک اور غلیظ گفتگو کرنے والا یہ شخص, جسے میں پہلے کبھی جو ہے وہ اسپورٹس مین سمجھا کرتا تھا, مگر نہ یہ اسپورٹس مین ہے نہ یہ صحافی ہے, یہ ایک بھونکنے والا کتا ہے. لٹرلی یہ ایک کتا ہے جس کو نہ بات کرنے کی تمیز ہے, اور I'm sorry کہ مجھے بھی اس غلیظ آدمی کی طرح سے زبان اختیار کرنی پڑ رہی ہے, اس لیے کہ گندے کو گندا کہنا حق ہے, اور مجھے حق کہنے میں کبھی جو ہے وہ میں نے خجالت سے یا کنجوسی سے کام نہیں لیا. سبحان کر مشرا, آپ ایک نہایت بھونڈے, ایک نہایت غلیظ اور پلیت آدمی ہیں. آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ آپ ایک مبصر کی حیثیت سے ٹی وی پر آئیں, وہ چاہے یوٹیوب ہو, سوشل میڈیا ہو یا کوئی میڈیا ہو. آپ کو حق نہیں پہنچتا. کیوں؟ کہ آپ بائسڈ ہیں. ایک اسپورٹس پرسن کو, ایک اینالسٹ کو دیکھیے, پاکستان اور انڈیا کی ٹیموں کی بات ہوئی, ہم نے کہا کہ انڈیا کی ٹیم پاکستان کی ٹیم سے بہتر ہے, اس لیے کہ ہمیں حق کہنے میں کوئی تعامل نہیں ہوتا. مگر آپ سبحان کر مشرا, آپ لعنت کے حقدار ہیں. آپ کو 1000 بار لعنت ملنی چاہیے, آپ اس کے مستحق ہیں. جس طرح کی آپ گفتگو کر رہے ہیں پاکستان کے لیے, آپ 65 کی جنگ کی بات کرتے ہیں, لعنت ہو آپ پر بے شمار. آپ اس جنگ میں برے طریقے سے آپ کا منہ کالا کیا تھا پاکستان کی فوج نے. آپ بات کرتے ہیں 71 کی جنگ کی, اگر اس میں غداری نہ ہوئی ہوتی تو ہم اس میں بھی تمہیں ناکو چنے چبواتے تھے. اور آپ کس منہ سے 2025 مئی کی جنگ کی بات کرتے ہیں؟ اس میں تو آپ کو دنیا کے سامنے ننگا کر دیا پاکستان کی نڈر فوج نے, اور پاکستان کی چاق و چوبند اور پاکستان کی عسکری ماہر فوج نے. دنیا پاکستان کی فوج عزت سے نام لے رہی ہے. اس 9-10 مئی کے بعد 2025 پاکستان کی فوج کا, پاکستان وطن کا, پاکستان کنٹری کا, پاکستان ملک کی حیثیت سے دنیا کے نقشے پر ایک طاقتور قوم کے طور پہ ابھرا ہے. اور بے غیرتوں, بے شرموں, تم کو تو ڈوب مرنا چاہیے کمینوں, کہ تم آج دنیا بھر میں ذلیل و رسوا ہو رہے ہو. تمہارا مودی اگر کہیں کسی عالمی کانفرنس میں جاتا ہے, لوگ اس سے ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے. کس منہ سے بات کرتے ہو؟ بلڈی تم
नहायत गलीज़ आदमी हो। और मैं पाकिस्तान के जो व्यूअर्स हैं जो सोशल मीडिया पे इस कमीने शख्स को सुनते हैं, सुभानकर मिश्रा को, मैं उनको भी गैरत दिलाना चाहूँगा कि इसका बायकाट किया जाए। पाकिस्तान में सुभानकर मिश्रा को टोटली बायकाट किया जाना चाहिए, इसलिए कि ये बाइस्ड आदमी है, ये एक गलीज़ और पलीत ख्यालात रखने वाला और मुंह से गंद बकने वाला एक कुत्ता है। पाकिस्तान जिंदाबाद।